रहीम अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, दोनों तरह की खबरें हैं, पाकिस्तान के अंदर से भी और पाकिस्तान के बाहर से भी। लेकिन सबसे पहले जो सबसे इम्पॉर्टेंट खबर है वो ये है कि चाइना ने फ़ौरन अपने शहरियों के लिए एक वार्निंग जारी की है। और जो ईरान में मौजूद है उनके शहरी, उनके लिए ये कहा गया है कि वो या तो ईरान को छोड़ दें या अपने आप को महफूज मकामात पर मुंतकिल करें। ये हदायत या हुक्मनामा जारी किया गया है चाइना की जानिब से, और ये इस साल में दूसरी मरतबा ऐसा हुआ है। इससे पहले चाइना ने इस किस्म की वार्निंग 27 फरवरी को जारी की थी इसी साल में, जबकि 28 फरवरी को अटैक हो गया था ईरान के ऊपर। इसराइल और अमेरिका की जानिब से अटैक हो गया था 28 फरवरी को, ये हम सबको याद है अच्छी तरह। तो एक मरतबा फिर चाइना ने उसी नौयत की एक वार्निंग जारी की है, और ऐसा लगता है कि अब दोबारा हमला होने वाला है, या कम से कम चाइना के पास ऐसी इंफॉर्मेशन है कि कोई बड़ा हमला दोबारा से हो सकता है। अमेरिका खित्ते में अपनी ताकत को बहुत ज़्यादा बढ़ा रहा है। 2003 के बाद पहली मरतबा अमेरिका के बहरी बेड़े इतनी बड़ी तादाद में खलीजी ममालिक के आसपास मौजूद हैं। यहाँ 3 डिफरेंट एरियाज़ हैं, मैंने कल आपको नक्शे से बताया भी था पिछली वीडियो में। एक तो अरेबियन सी में इन्होंने डेरे डाले हैं, पाकिस्तान के सामने ओमान और पाकिस्तान के बीच वाले एरिया में, यहाँ पे अमेरिकन बहरी बेड़ा मौजूद है। रेड सी के अंदर भी ये पहुँच गए हैं, और रेड सी में आने के लिए बाब मंदब से एक रास्ता आता है, वहाँ से कुछ इनकी फोर्स पहुँची है, और कुछ फोर्स जो है वो नहर स्वेज से मिस्र के बीच में से निकल कर यहाँ पहुँची है। और तीसरी ताकत इन्होंने इकट्ठी की है अमेरिकन एक बहरी बेड़े को इसराइल के बिल्कुल अकब में, यानी ये वो जगह है जहाँ से अमेरिका अपने इंटरसेप्टर्स भी इस्तेमाल करता था, और उन्होंने अपने बहरी बेड़े के ऊपर एक इंटरसेप्टर्स का पूरा निज़ाम लगाया हुआ था कि अगर ईरानी मिसाइल आते हैं इसराइल को हिट करने के लिए तो वहाँ से अमेरिका प्रोटेक्शन देता था इसराइल को। तो अब ये इन 3 जगहों पे अमेरिका मौजूद है, जबकि मिडल ईस्ट में अमेरिका बहुत तेज़ी से नकलो हरकत कर रहा है। यानी जो मूवमेंट देखी गई है सऊदी अरेबिया में वो बहुत बहुत ख़ास है। जबकि इसराइल में बिन गवीर एयरपोर्ट हो या बाकी एयरपोर्ट्स हों, वहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में अमरीकी तैयारे पहुँचे हैं जो उनकी एयरफोर्स से ताल्लुक़ रखते हैं। ना सिर्फ ये जंगी जहाज़ हैं बल्कि जंग के मैदान में मदद करने के लिए जो तैयारे हैं वो भी हैं। एक अमरीकी अवाक्स तैयारा, जिस तरह के तैयारे को पहले सऊदी अरब में तबाह कर दिया था ईरान ने, वो तैयारा भी उड़ान भर चुका है और अब वो फ़िज़ाई ऑपरेशंस के लिए जायदा ले रहा है। ये मुबैना तौर पे इतलात अब तक आई हैं। अब अमेरिका अपनी ताकत बढ़ा रहा है। चाइना ने फौरी तौर पर अपने शहरियों के लिए एक एडवाइजरी जारी कर दी है, जबकि ईरान ने अगर ईरान के ऊपर हमला हुआ तो इस सूरत में कुछ अहदाफ बता दिए हैं कि इन अहदाफ को ईरान टारगेट करेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और ख़ास तौर पे अरब ममालिक के लिए। ईरान के सरकारी टीवी ने तवानाई की इन तनसीबात की फहरिस्त जारी की है जिनके बारे में उनका कहना है कि जंग दोबारा शुरू होने की सूरत में उन्हें निशाना बनाया जा सकता है। कतर में रास गैस का जो एक मनसूबा है, और रास अल्फान LNG तनसीबात हैं, उनको निशाना बनाया जा सकता है। मुत्तहिदा अरब अमारात में दास और ज़रको जज़ायर, इनको निशाना बनाया जा सकता है, जहाँ पे तेल और गैस के बड़े ऑफ शोर मराकज़ हैं। इसके अलावा सऊदी अरब में दावा किया जा रहा है कि वहाँ पे बकीक एक एरिया है, उसके बारे में बताया गया, और सफ़ानिया एक और इलाका है, खरीस एक और एरिया है। यहाँ पे कुछ ऑयल की तनसीबात हैं जिनके बारे में कहा गया कि इन्हें निशाना बनाया जा सकता है। जबकि कुवैत में बुरकान ऑयल फील्ड के बारे में वार्निंग जारी की गई इसी टीवी पे, और ये बताया गया कि उनको ईरान निशाना बना सकता है उस सूरत में जब ईरान के ऊपर अटैक किया जाएगा तब। नाज़रीन, थोड़ा सा गला ख़राब है, लेकिन इसके बावजूद मैं ये वीलॉग पूरा रिकॉर्ड करवा देता हूँ। अभी राइटर्स ने दावा किया कि पाकिस्तानी सोर्सेज के हवाले से रॉयटर्स का ये दावा आया है, और इस दावे में ये कहा गया कि अब्बास अराक्ची जो वज़ीर ख़ारजा हैं ईरान के, वो एक छोटे से वफद के हमरा जुमे की रात को इस्लामाबाद पहुँच जाएंगे। देखिए, अल्टीमेटली होने तो मुज़ाकरात है। ईरान को और अमेरिका को एक दिन मुज़ाकरात की टेबल पे बैठना पड़ेगा, लेकिन दोनों ममालिक को ये बात समझनी पड़ेगी कि कुछ ना कुछ दोनों को छोड़ना होगा अमन के लिए। ईरान को कोई ऐसा रास्ता निकालना पड़ेगा जिसमें उसकी इज्जत भी रहे, उसकी बका भी रहे, और उसके लोगों की जो है उनके जज्बात भी मजरूह ना हो, और अमेरिका को भी कोई फेस सेविंग मिल जाए। जबकि अमेरिका को भी कुछ ना कुछ ईरान को ऐसा देना पड़ेगा जिसके नतीजे में डोनाल्ड ट्रंप की थोड़ी सुबकी ज़रूर हो जाएगी, लेकिन कुछ ना कुछ फेस सेविंग उन्हें भी मिल जाएगी। तो बीच का रास्ता निकालना पड़ेगा, बड़े बड़े मसाइल का हल निकल आता है। यहाँ पे अल्टीमेटली एक दिन इन्हें बैठना पड़ेगा। लेकिन अगर अमेरिका को ये लगता है कि वो ताकत के बलबूते पे सारे हथियार यहाँ पे इकट्ठे करके
ایران سے یک طرفہ سرنڈر کروا دے گا تو یہ اس کے لیے پھر ایک نئی مصیبت بن جائے گی. ایرانیوں کا ریکارڈ ہے کہ وہ ایسے سرنڈر نہیں کرتے اور یہ ایرانی بار بار کہہ چکے ہیں. بہرحال مذاکرات کے لیے اگر تو یہ آ رہی ہے ٹیم تو بڑی اچھی بات ہے. عراقچی پاکستان میں آ رہے ہیں, پھر امریکن بھی آ جائیں گے اور مذاکرات دوبارہ سے شروع ہو جائیں گے. لیکن پاکستان نے بدقسمتی سے دوسرا ہفتہ ہے اسلام آباد راولپنڈی کو بند کیا ہوا ہے. یہ خبر بھی رائٹرز نے دی ہے. ایکچولی رائٹرز جو ہے وہ اسی کے اوپر سرکار سے رابطے کر رہا تھا بار بار, اور وہ یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ اسلام آباد کی اور راولپنڈی کی بندش کے پیچھے سائنس کیا ہے, آپ اسے کھول کیوں نہیں دیتے. تو خبر یہ ہے کہ اسلام آباد کو یا پاکستانی گورنمنٹ کو, موجودہ رجیم کو, عاصم منیر کو اور شہباز شریف کو اس بات پہ شک ہے کہ اگر کوئی اچھی ڈیل بنتی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ اس کا کریڈٹ لینے کے لیے خود پاکستان آئے گا. اور ہو سکتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے کسی موقع پر انہیں کوئی آسرا کروا بھی دیا ہو, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اگر میں یہ کہوں گا کہ میں نے پاکستان آنا ہے تو عاصم منیر اور شہباز شریف دگنی محنت کریں گے اور زیادہ زور لگائیں گے. تو اب اسلام آباد اور پنڈی کو بند رکھا ہوا ہے. یہ جناب علی دوسرا ہفتہ شروع ہو گیا ہے, لہذا سیکیورٹی کا ایسا انتظام انہوں نے کیا کہ کوئی بھی چھوٹا سا واقعہ ایسا نہ ہو جائے جس کے بعد امریکن یہ وجہ بنا دیں کہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ نے آنا تھا تو یہاں پہ سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ نہیں آئے. اور اس سے پہلے جو ہے وہ اسی قسم کی باتیں کی گئی تھی جے ڈی وینس کے حوالے سے بھی, جب وہ دوسری مرتبہ آنا چاہ رہے تھے کہ جناب سیکیورٹی کے معاملات ہیں, اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے خود بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا ہوا تھا. بہرحال اب وہاں پہ دیکھیں نا, اسلام آباد میں صورتحال یہ ہے کہ عدالتیں بند ہیں. جن ممالک کی جنگ ہو رہی ہے ان کی عدالتیں کھلی ہیں, پاکستان میں بند ہیں, اور یہ دارالحکومت ہے. اسکول بند ہیں, تعلیمی ادارے بند ہیں, راستے بند ہیں, مارکیٹیں بند ہیں, کاروباری مراکز بند ہیں, دفاتر بند ہیں, رہائشی علاقے بند ہیں. یعنی سب کچھ تو بند کر کے رکھا ہوا ہے پاکستان میں, اور یہ پاکستان کا دارالحکومت ہے. جب دارالحکومت بند ہے تو پھر آپ سمجھیں کہ اس کا اثر جو ہے وہ پورے ملک کے اوپر پڑتا ہے. اور یہ کوئی اچھا پاکستان کا میسج نہیں جا رہا کہ آپ ایک ایسی میٹنگ کروانا چاہ رہے ہیں جس کے اندر آپ نے امن قائم کرنا ہے, اور آپ کی اپنی حالت یہ ہے کہ آپ نے اپنا دارالحکومت بند کیا ہوا, ایک ہفتے سے زیادہ ہو گیا, اور آپ اپنے دارالحکومت میں سیکیورٹی کے معاملات کو کنٹرول کر نہیں سکتے. دنیا کی سیکیورٹی کے معاملات کو آپ کنٹرول کرنے جا رہے ہیں, اور حالات ان کے یہ ہو گئے کہ چھوٹی سی بات سے چڑھ جاتے ہیں. یہاں پہ میں آپ کو ایک خبر دیتا ہوں. میں خود بھی یہ خبر سن کے میں نے جب پڑھی تو میں حیران ہو گیا کہ یہ کس لیول پہ پہنچ گئے ہیں. خبر یہ بتاتی ہے کہ ایک صاحب ہیں, انہوں نے بیچارے نے ایک مذاق کر دیا, یعنی ترنول پھاٹک بھی آبنۂ ہرمز بنا ہوا ہے, اس قسم کی انہوں نے بات کر دی کہ نہ یہ پھاٹک کھلتا ہے تو نہ آبنۂ ہرمز کھلتی ہے. اب ایک بیچارہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے, اس نے یہ بیچارے نے پوسٹ کر دی. اب پولیس نے اس کو جا کے گرفتار کر لیا کہ جناب مذاق اڑا رہے ہیں. وکیل صاحب ہیں راجہ عمران صاحب, وہ کہتے ہیں کہ ان کے پروفیشن میں یا ان کے پورے کیریئر میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ کسی شخص نے سوشل میڈیا پر پوسٹ لگائی ہو اور اس کے خلاف سیکشن 144 کی خلاف ورزی کرنے کا مقدمہ درج کر دیا. 144 تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ ہجوم اکٹھا کر دیں, کیونکہ اسلام آباد میں وہ کہتے ہیں جی صورتحال بڑی نازک ہے لہذا دفعہ 144 ہم نے لگائی ہوئی ہے. تو ٹھیک ہے, آپ نے دفعہ 144 لگائی ہوئی ہے, اچھی بات ہے. لیکن سوشل میڈیا پہ ایک آدمی نے پوسٹ کی تو اس کے اوپر کہہ رہے ہیں یہ دفعہ 144 کی اس نے خلاف ورزی کر دی. یہ وکیل صاحب کہتے ہیں کہ میرے تو اپنے کیریئر میں پہلی دفعہ میں نے ایسی چیز دیکھی ہے, اور وہ بھی بیچارے نے مذاق کیا تھا. یعنی طنز و مزاح بھی آپ پاکستان میں نہیں کر سکتے, کوئی شہری کوئی میم بھی نہیں بنا سکتا, کوئی بات بھی نہیں کر سکتا, کیونکہ حکومت کو برا لگ جائے گا, حکومت پکڑ کے بندہ اندر کر دے گی. تو اب یہ جناب مقدمہ درج کر دیا اور غیر معمولی صورتحال پیدا ہو گئی اور بندہ گرفتار بھی کر لیا گیا ہے. ناظرین, یہ مزاحیہ پوسٹ والا معاملہ ہے. اب پاکستان کے اندر کیونکہ ہم آ گئے ہیں تو کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اگر کوئی سولر ٹیکس نہیں دے گا, یعنی حکومت نے عجیب و غریب کام کر دیا نا کہ سولر کے صارفین کے اوپر الگ سے ٹیکس لگا دیا. وہ نیٹ میٹرنگ والا جو تھا, ان کے میٹروں کے اوپر ایک ان کو بل آتا تھا, میٹر کا کرایہ آتا تھا ان کو ہر مہینے, یہ 1000 روپیہ ہوتا تھا. ابھی لوگ اپنے بل شیئر کر رہے ہیں, کہیں پہ یہ 3000 سے زائد ہے, کہیں یہ 4000 سے زائد ہے. یہ کیا چل رہا ہے؟ یعنی ایک دم اب 4 گنا میٹروں کے کرایہ آپ بڑھا رہے ہیں. تو یہ لوگ بےچارے جائیں گے کہاں پہ؟ یہ بجلی بنا کے سرکار کو بیچتے ہیں, اور یہ تو حصہ ڈال رہے تھے پاکستان کی تعمیر و ترقی میں, بجلی بنا کر بیچ رہے تھے, ان کی انویسٹمنٹ لگی ہوئی تھی. اب بجائے اس کے کہ سرکار ان کو آنر کرتی, ان کو کوئی بینیفٹ دیتی جیسا کہ سرکار نے ان سے وعدہ کیا تھا, سرکار ان سے تاروں کے اور میٹروں کے پیسے لے رہی ہے اور ہر مہینے کرائے کے طور پہ لے رہی ہے, اور ان چیزوں کا کرایہ لے رہی ہے جو انہوں نے خرید کر لگائی ہیں. یعنی انہوں نے پیسہ جمع کروایا ٹھیک ٹھاک, ان کی گارنٹیاں جمع کروائی ہوئی ہیں انہوں نے. تو اب فرض کریں اگر سولر ٹیکس جو حکومت لگانے جا رہی ہے, جو کچھ بھی حکومت کر رہی ہے سولر ٹیکس کے نام کے اوپر, اگر کوئی آدمی نہیں دیتا تو حکومت کیا کرے گی؟ لوگ سوال پوچھتے ہیں نا, حکومت کیا کرے گی؟ حکومت کے لوگ آئیں گے, گھر سے آگے سارے سولر کھولیں گے, اتاریں گے, گاڑیوں میں رکھ کے ساتھ لے جائیں گے, یہ کریں گے؟ یا سورج کے اوپر کپڑا ڈال کے اس کو اندھیرا کر دیں گے, جناب سورج کی روشنی آپ کے لیے بند ہو گئی ہے.
क्या करेंगे؟ मसनूई बादल बनाएंगे, बना के लाके सूरज के आगे खड़े कर देंगे? किस तरह करेंगे? ये इंतहाई नामुनासिब है। या तो आप मुल्क के अंदर पूरी बिजली दे रहे हो, सस्ती बिजली दे रहे हो, तो फिर आप ये कहें जनाब आप अपनी बिजली पैदा नहीं कर सकते, क्योंकि आप अपनी बिजली पैदा करेंगे तो आप हमारी बिजली नहीं खरीदेंगे, हमने आपके लिए इजाफी बिजली बनाई हुई है और बहुत सस्ती बिजली हम आपको दे रहे हैं। या तो आप ये कर रहे होते। बिजली की कीमत आपने 4 गुना बढ़ा दी है, 1 यूनिट इस्तेमाल करते हैं, 3 यूनिट के हम पैसे देते हैं, लोड शेडिंग उसके बावजूद हो रही है, और गवर्नमेंट ने खुद पॉलिसी बनाकर लोगों को मजबूर किया कि वो सोलर लगाएं। कई लोग तो बेचारे ऐसे हैं, ये कहते हैं जी अमीरों को हम निशाना बना रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने जेवर बेच के, अपना कीमती सामान बेच के, उन्होंने सोलर लगाए अपनी छतों के ऊपर कि चलो बिलों से तो हमेशा के लिए हमारी जान छूट जाएगी, कि हमें बिल नहीं देने पड़ेंगे। वो 25-30 साल का एक फॉर्मूला हमारे पास आ गया, हम बिल नहीं देंगे और इसको मेंटेन करके एक नए तरीके से चलेंगे। वो बेचारे जिन गरीबों ने लगाए हुए थे उनके सारे अरमान तोड़ दिए, उनकी जमा पूंजी भी खर्च करवा दी सोलर के ऊपर, और अब उन्हें डबल पैसा पड़ रहा है। सोलर पे अलग पड़ गया, सरकार अलग से उनकी जेब काटने के लिए आ गई है। इमरान खान साहब के बेटों ने कुछ इंटरव्यूज दिए हैं, मैं उसके बारे में भी बात करता हूं, लेकिन उससे पहले गंदम की खरीदारी का वक्त आ गया। निजी कंपनियां कुछ खरीदारी के लिए सामने आई हैं, मगर अभी तक की जो कार्रवाई डाली जा रही है ना, मेरी कुछ किसानों से बात हुई है, उससे ऐसा लगता है कि हुकूमत और माफिया मिलकर किसान की कमर तोड़ने वाले हैं। ये मैं वक्त से पहले खबरदार कर रहा हूं, मैंने पिछले साल भी बताया था कि ये किसान को बहुत बड़ा डैमेज करने वाले हैं, और पिछले साल इन्होंने किसान को डैमेज कर दिया। इस साल किसान बड़ी मुश्किल से खड़ा हुआ है, क्योंकि सैलाब की वजह से उसकी जमा पूंजी पहले ही जाया हो गई, और बड़ी मुश्किलों से कर्जे पकड़ के उधार लेके किसान ने अपनी गंदम लगाई हुई है, और अब उसको लूट मार करने का जो टाइम आ गया है, ऐसा लगता है कि किसान की कमर तोड़ देंगे माफिया और हुकूमत मिलके। मगर अपोजिशन इस सारी सूरत में गायब है। बिजली के खौफनाक बिलों का मामला आया, अपोजिशन गायब। सोलर के ऊपर टैक्स लगाने का मामला आया, अपोजिशन गायब। गैस के बिलों पर अपोजिशन गायब। बिजली की लोड शेडिंग पर अपोजिशन गायब। पेट्रोल की कीमतों पर अपोजिशन गायब। इस्लामाबाद रावलपिंडी की बंदिश, अपोजिशन गायब। दर्जनों शहरी एहतजाज के दौरान चौथी मरतबा पाकिस्तान में गुज़िश्ता 3 सालों में शहीद हो गए, अपोजिशन गायब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने आखिरी एहतजाज इमरान खान की फैमिली के खिलाफ किया था, मुझे जहां तक याद है। यानी इमरान खान की फैमिली ये क्यों करती है, वो क्यों करती है, आखिरी एहतजाज उन्हीं के खिलाफ देखा है मैंने। स्ट्रीट मूवमेंट का कोई इलम नहीं, वो किधर गई। एक इमरान खान ने हुक्म दिया था स्ट्रीट मूवमेंट चलाई जाए, तो स्ट्रीट मूवमेंट के नाम के ऊपर जाके थोड़ी सी पॉलिटिकल एक्टिविटी करते हैं और कह देते हैं जनाब ये स्ट्रीट मूवमेंट चल रही है, वो भी गायब हो गई है। किसी बात के ऊपर इन्होंने अभी तक अपोजिशन नहीं की। देखें, अगर अपोजिशन नहीं करनी तो घर जाए। अवाम का बजट क्यों खा रहे हैं, तनख्वाहें क्यों ले रहे हैं, अवाम के वसाइल क्यों ज़ाया कर रहे हैं? यानी इतने वसाइल ज़ाया करने से बेहतर है अगर आपने अपोजिशन नहीं करनी तो आप घर चले जाएं। मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम ने हुकूमत बनाने के लिए मैंडेट दिया था, लेकिन आसिम मुनीर साहब ने उनका मैंडेट छीन के इनको अपोजिशन में बैठा दिया। लेकिन आज भी शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़हनी तौर पर हुकूमत में बैठी हुई है, क्योंकि वो हुकूमत के खिलाफ किसी किस्म की ना कोई तहरीक चलाती है, ना हुकूमत को किसी किस्म का कोई टफ टाइम देती है। किसी एक मामले के ऊपर ये गरीब पाकिस्तानियों के साथ, मजबूर पाकिस्तानियों के साथ खड़े हुए हों। स्कूल इन्होंने बंद कर दिए, पेट्रोल की कीमतें कहां से कहां लेकर चले गए। आज भी मंडी में आज भी उतनी नहीं है जितनी इमरान खान के दौर में थी। सारा कुछ इन्होंने करके देख लिया, जो इन्होंने अवाम का कचूमड़ निकालना था इन्होंने निकाल दिया, लेकिन अपोजिशन खड़ी नहीं हुई। ये बहुत अफसोसनाक है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिस तरह की अपोजिशन है ना, कोई भी हुकूमत होगी पाकिस्तान में, वो दुआएं करेगी और कोशिश करेगी कि हमें इसी तरह की अपोजिशन मिल जाए। अब जरा इमरान खान साहब के बेटों की बात सुन लें। इमरान खान साहब के बेटों ने इंटरनेशनल मीडिया को एक मरतबा फिर इंटरव्यू दिया। उन्होंने कहा तकरीबन 4 साल हो गए हमने अपने बाप को नहीं देखा, हमारी उनसे बात तक नहीं होती। ईद पर हमारी थोड़ी देर के लिए वालिद से बात हुई थी। हमारी जब इमरान खान से बात हुई तब उन्हें आंख का शदीद मसला हो चुका था। उनकी कोशिश है, यानी पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट की वो बात कर रहे हैं, कि आलमी सतह पर अपना इमेज बेहतर करें और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों और जमहूरियत की जो वो गुज़िश्ता चंद सालों से तौहीन कर रहे हैं उससे दुनिया की तवज्जो हटा सकें, इसलिए ये भाग दौड़ भी कर रहे हैं आजकल। मेरे वालिद मुल्क के सबसे मकबूल इंसान है, कासिम खान ने कहा, और वो इस करप्ट निज़ाम के खिलाफ खड़े हैं जिसे ये सब मिलकर बरकरार रखना चाहते हैं। ये एक करप्ट रियासत है जिससे वो जितना हो सके फ़ायदा उठाते हैं और इसे इन लोगों में तकसीम करते हैं, वो आपस में तकसीम करते हैं लूट मार करके। हमारे वालिद अपनी बिनाई का 80% खो चुके हैं। वो कई महीनों से अपनी आंख के बारे में शिकायत कर रहे थे, लेकिन उन्हें नज़रअंदाज किया जाता रहा। अब जाकर उनका इलाज शुरू किया गया है, जो कि वक्त पर होना चाहिए था।
مگر دیر سے ہوا. ان کی آنکھ کی حالت اچھی نہیں ہے. ہمیں اس بات کی کوئی معلومات نہیں کہ یہ مسئلہ کیوں پیش آیا. ہمیں کوئی میڈیکل رپورٹ بھی فراہم نہیں کی گئی. سب کچھ چھپایا جا رہا ہے. عمران خان کے بیٹوں نے یہ انٹرویو دیا چینل 4 کو. اس کے بعد جو عمران خان صاحب کے بیٹوں نے کہا وہ بھی آپ سن لیں. انہوں نے کہا جی کہ پاکستانی حکومت نے ہمیں پاکستان جانے پر گرفتار کرنے کی دھمکی دی ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر آپ پاکستان آئے تو آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا. ہم پھر بھی پاکستان جانا چاہتے ہیں لیکن اب حکومت پاکستان ہمیں کسی بھی قسم کی سپیس دینے کے لیے تیار نہیں ہے اور ہمارا ویزا بھی جاری نہیں کیا جا رہا. ہم واشنگٹن گئے تھے, ہماری بات چیت ہوئی تھی, وہاں سے رد عمل آنے والا تھا کہ حکومت پاکستان نے مشرق میں امریکی پپٹ حکومت بننے کی ہر ممکن کوشش شروع کر دی. وہ کہتے ہیں ہم امریکہ گئے تھے, ہم نے وہاں جا کے بات چیت کی تھی ہیومن رائٹس کے حوالے سے. ہمیں لگ رہا تھا بات چیت بن جائے گی. ہمارے ساتھ ان کے ساتھ وعدے بھی کیے گئے تھے. میں نے آپ کو تب رپورٹ بھی کیا تھا, اوورسیز پاکستانیوں نے بھی بتایا تھا, اور میں نے ان کے حوالے سے آپ کو یہ دعوے ان کے رپورٹ کیے تھے کہ ان کا یہ دعویٰ ہے کہ کال آنے والی ہے اور وہ امریکہ میں حالات جو ہے وہ تبدیل ہونے والے ہیں. تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بہت دعوے اور بڑے وعدے کیے تھے ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے جو انہیں جا کر ملتے تھے. اسی طرح جب یہ رچرڈ گرینل وغیرہ ملے انہیں, قاسم کو اور سلمان کو, تو انہوں نے ان کے ساتھ بھی بات چیت کی. وہ کہتے جی ہمارا تو معاملہ بننے والا تھا کہ رد عمل آنے والا تھا. ہم واشنگٹن گئے, وہاں ہماری بات چیت ہوئی تھی. حکومت پاکستان میں مشرق میں امریکی پپٹ حکومت بننے کی ہر ممکن کوشش شروع کر دی. انہوں نے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کے نوبیل انعام کے لیے نامزد کیا. پھر انہوں نے اپنے منرلز امریکہ کے حوالے کرنے کی کوشش کی. انہوں نے کرپٹو کرنسی کے ذریعے خوشامد کی کوشش کی. انہوں نے ہر وہ کام کرنے کی کوشش کی جس کے خلاف عمران خان سٹینڈ لیے کھڑے ہیں. یعنی یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ کرپٹو والا معاملہ جو ہے نا, یہ چھوٹا معاملہ نہیں ہے. بلال بن ثاقب, یہ ایک نام آپ نے یاد رکھنا ہے. ان کا نام انٹرنیشنل میڈیا کی زینت بن چکا ہے پاکستان کے حوالے سے, اور ان کے تعلقات اس وقت جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے اندر اہم لوگ ہیں ان کی فیملی اور بچوں کے ساتھ ہیں. اور یہ وہ ذریعہ ہے جہاں سے فیلڈ مارشل عاصم منیر نے وائٹ ہاؤس تک کا رستہ ڈھونڈا ہے. اور اس کے بارے میں ایک نہیں متعدد خبریں پہلے ہی چھپ چکی ہیں. ناظرین, ایک اور بات عمران خان کے بیٹے نے کہی. انہوں نے کہا جی فروری میں جب عمران خان کو رات کے اندھیرے میں سرکاری اسپتال لایا گیا تو ایک نوجوان نے گاڑیوں کی ویڈیو بنا لی, انہوں نے اس کو بھی اٹھا لیا اور آج تک اسے نہیں چھوڑا گیا. یہ حیدر سعید کی بات کر رہے ہیں, وہ بیچارہ ویڈیو بنایا, اس کے بعد اس کو بھی گرفتار کر لیا. تو پاکستان میں ہر وہ آدمی جو آواز اٹھاتا ہے یا بولنا چاہتا ہے اسے گرفتار کر لیا جاتا ہے. پھر عمران خان کے بیٹے نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ مستقبل قریب میں پاکستان میں آزادانہ انتخابات ہوں, میرے والد آزاد ہوں, صاف اور شفاف انتخابات ہوں. عمران خان 95% عوام کے نمائندہ ہیں اور وہ پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے, لیکن ابھی کوئی بہتری دکھائی نہیں دے رہی. تو ناظرین, یہ تو ہے جناب صورتحال. پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کی پارٹی ہے, لیکن کیا وہ عمران خان صاحب کی پالیسی پہ عمل کر رہی ہے, اس کے اوپر ہم بات کریں گے, کیونکہ کچھ چیزیں ڈیٹا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے. لیکن اس ویلاگ میں اب تک لیتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ